चंद घंटों के अंदर अंदर। तुम्हें इसके लिए फिक्रमंद नहीं होना चाहिए, अबू हातिम ने कहा। गोया उसके बाद आप लोग मुझे रिहा कर देंगे। हाँ, जो वादा किया गया है हम उससे इनहराफ नहीं करेंगे, अबू हातिम सर्द और ठोस लहजे में बोला, और मुझे अंदाजा हुआ कि इस वक्त वो बिल्कुल सच बोल रहा है। बहुत शुक्रिया, लेकिन एक और दरख्वास्त है, और अब मुझे डैगोर के साथ कैद न किया जाए। नहीं डियर, तुम इत्मीनान रखो, तुम्हें जितनी मराहत दी जा सकती हैं वो दी जाएंगी। इसके अलावा हम तुमसे चंद मुलाकातें और करेंगे, और फिर तुम दुनिया के जिस मुल्क में जाना चाहोगे तुम्हें बाइज्जत तरीके से पहुंचा दिया जाएगा, अबू हातिम ने कहा, और फिर अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। फिर वो फाखरा से मुखातिब हुआ। फाखरा, तुम इस सिलसिले में इंतजामात करो, मैं दूसरा काम करता हूँ। फाखरा याकूबी ने भी अपनी जगह से उठकर गर्दन खम कर दी, और फिर वो मुझे साथ लिए हुए वहां से बाहर निकल आई। मुसल्ला अफरीकी हमारे साथ ही चल रहे थे, क्योंकि फाखरा याकूबी ने उन्हें भी चलने की हदायत नहीं की थी। मुझे एक और चूलदारी में लाया गया, जिसके पीछे बने हुए गार में ज़रूरियात ज़िंदगी का तमाम सामान मौजूद था। फाखरा याकूबी ने मुझे वहाँ छोड़ते हुए कहा, तुम्हें यहाँ तमाम सहूलतें फराहम की जाएंगी, कुछ वक्त इंतजार करने की ज़हमत गवारा करो। एक वजाहत और कर दूं, हमने जो वादा किया है उसे हर कीमत पर पूरा करेंगे। कुछ वक्त लग जाए तो तरद्दुद न करना, अब आराम करो। वो बाहर निकल गई और मैं गहरी सांस लेकर उस आरामगाह का जायजा लेने लगा। बात कुछ बनी थी, दिल को सुकून मिला था। अब अगर कोई परेशानी थी तो सिर्फ साइका माइलर के लिए। न जाने बेचारी की सदाब का शिकार हो गई थी। एक बार फिर ट्रांसमीटर पर उससे राब्ता कायम करने की कोशिश की, लेकिन न सिर्फ उसका बल्कि कोई नंबर कारगर नहीं हुआ। दूसरे तमाम नंबर भी डेड थे, पता नहीं क्या हुआ था। उसके बाद ताज़ा हालात के बारे में सोचने लगा। उन लोगों को स्टीफन के बारे में कुछ मालूम नहीं था। किसी साजिश की बू तो सूंघ चुके थे, लेकिन अभी उसके सिलसिले में कुछ मालूम नहीं कर सके थे। मैं उन लोगों में आखिरकार खुश था, कम अज कम काम आगे तो बढ़ेगा। अभी मैंने फाखरा याकूबी को अपने बारे में नहीं बताया था, लेकिन मैं जानता था कि हकीकत मालूम होने पर वो कितना खुश होगी। अलबत्ता ये फैसला बेहतर था कि मैंने अबू हातिम के सामने खुद को जाहिर नहीं किया था। इस बात के हर पहलू पर गौर करने के बाद मैंने फैसला किया कि फाखरा पर खुद को जाहिर कर देना चाहिए। मेरी हर तरह से खातर मदारत की गई, जरूरत की हर शय मुहैया कर दी गई थी। बेहतरीन नाश्ता और खाना दिया गया था। 2 अफराद मेरी खिदमत पर मामूर कर दिए गए थे। 24 घंटे गुजर गए। मैंने खूब आराम किया था और सारी थकन उतार ली थी। दूसरी सुबह मैंने खाना लाने वालों से अबू हातिम के बारे में पूछा तो उसने जवाब दिया, अबू हातिम इस वक्त मौजूद नहीं है। मैडम, क्या आप उनसे मिलना चाहते हैं? हाँ, आपका पैगाम उन्हें पहुंचा दिया जाएगा, जवाब मिला। ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि फाखरा अंदर दाखिल हो गई। हेलो जैक, उसने मुस्कुराते हुए कहा। हेलो मैडम, अपनी रिहाई के बारे में जानना चाहता हूँ। हमें कुछ वक्त और दो जैक, जो वादा किया है उसकी पाबंदी की जाएगी। वैसे जैक, तुम कहाँ जाना पसंद करोगे? इसका फैसला अभी नहीं कर सका। क्या बराकोडा और उसके साथी अभी तक तुम्हारी तरफ से मशकूक ना होंगे? हो सकता है। क्या एक वाइन में बराकोडा के दूसरे आदमियों की मौजूदगी के कुछ इम्कानात हैं? मैंने सवाल किया। मुझसे ज्यादा ये बात तुम बेहतर तौर पर जान सकते हो, फाखरा ने मुस्कुरा कर कहा। इससे कबल आप उन लोगों को कैसे जानती थी मैडम? हमें काफी अरसे से उनकी कार्रवाइयों की इतलात मौसूल हो रही हैं। कई एजेंसियां यहाँ काम कर रही हैं। तुमसे कबल कोई काम का आदमी हाथ नहीं लग सका। मुझे आप काम का आदमी समझती हैं? मैंने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा। यकीनन तुमने हम पर एहसान किया है। आपने उस स्टीफन ब्रैकोडा के बारे में मालूमात हासिल कर ली? हाँ, इस काम में देर तो नहीं की जा सकती थी, और इस बात का यकीन भी कर लिया कि उन वाकयात के पसे पुश्त ब्रैकोडा ही है। आज रात उसके सबूत भी मिल जाएंगे। कैसे? ये हमारा काम है, ये सवाल ना करो। अगर मैं बारज करूं मैडम कि आप लोग अब भी अपने किरदार में सुकम छोड़ते जा रहे हैं, तो आप यकीनन बुरा मान जाएंगी, मैंने कहा। और फाखरा याकूबी चौंक पड़ी। मैं समझी नहीं, उसने कहा। स्टीफन ब्रैकोडा की हैसियत मालूम हो चुकी है आपको? काफी हद तक। काम उस म्यार का नहीं हो रहा मैडम, जैसा कि ब्रैकोडा जैसे शख्स के लिए होना चाहिए। वो बहुत बड़ा साजिशी है, और अमरीकी यहूदियों ने उसे बिलावजह इस मुहिम पर मामूर नहीं किया। ब्रैकोडा को इतना मौका मिल गया कि उसने आपकी 3 फैक्ट्रियों को शदीद नुकसान पहुंचा दिया, और आप लोग अभी तक यही फैसला नहीं कर पाए कि ये कोई साजिश थी या इत्तफाकी हादसा। नहीं, अब तो ये साजिश साबित हो चुकी है। और फाखरा दफातन रुक गई। वो चौंकी हुई निगाहों से मुझे देख रही थी। देर तक कुछ ना बोल सकी, शायद सही अल्फाज नहीं मिल रहे थे। और आप लोगों ने काम शुरू कर दिया है? क्यों? जी फरमाइए। जैक, क्या तुम्हारी कोई और हैसियत भी है? मसलन, मैंने कहा, और क्या हैसियत हो सकती है? यही फैसला तो नहीं कर पा रही मैं। यूं लगता है जैसे तुम जानबूझकर ब्रैकोडा के बारे में इंकिशाफ कर रहे हो। इस वक्त तो तुम पर कोई दबाव भी नहीं है। इतनी देर में ऐसी बातों पर तवज्जो देंगी, हालांकि शुबा आपको पहले ही होना चाहिए था। मैंने मुस्कुराते हुए कहा। कौन हो तुम?
वो तेज लहजे में बोली, जैक करूशर। मैंने मुस्कुराते हुए नहायत पुरसुकून अंदाज में कहा, स्टीफन ही के आदमी हो ना? उसने उलझन ददा अंदाज में कहा, आपने उसी हैसियत से मुझे रिसीव किया था। मैं बदस्तूर मुस्कुराता हुआ बोला। फाखरा बेजान का शिकार होती जा रही थी। वो अपनी किलाई बुरी तरह मसल रही थी। फिर उसने कहा, लेकिन ये कैसे हो सकता है? देखो जैक, ये मुनासिब होगा कि अगर तुम्हारी कोई और हैसियत है तो मुझे बता दो। इतना सच्चा क्यों समझ लिया है आपने मुझे मैडम कि हर बात खुलकर बता दूंगा? इसका सही तरीका ये है कि आप अमोनिया से मेरा चेहरा धो कर देंगे। मैंने कहा, वो बेइख्तियार अपनी जगह से खड़ी हुई और फिर दौड़ती हुई बाहर निकल गई थी। मैं मुस्कुरा दिया। फाखरा यकूबी बहुत कुछ थी, लेकिन इंसान थी, नौजवान थी। हालात ने उसे बहुत कुछ बता दिया था, लेकिन अभी तजर्बे की कमी थी। वो वापस आई तो उसमें हाथ में अमोनिया की बोतल मौजूद थी जिस पर साइफन लगा हुआ था। उसने तेजी से मेरे चेहरे पर साइफन से फुहारें मारना शुरू कर दी। अरे मेरी आंखें फोड़ने का इरादा है क्या? मैंने आंखों पर हाथ रखते हुए कहा, लेकिन वो ना रुकी और मेरे चेहरे को अमोनिया से बुरी तरह भिगो दिया। प्लास्टिक मेकअप था। थोड़ी देर के बाद अमोनिया के असरात जाहिर होने लगे। प्लास्टिक के टुकड़े जगह छोड़ रहे थे और फाखरा का चेहरा तजस्सुस से चमक रहा था। फिर उसने खुद ही उखड़े हुए टुकड़े मेरे चेहरे से साफ कर दिए और मेरा चेहरा नुमाया हो गया। फाखरा बगौर मुझे देख रही थी। एक लम्हे के लिए महसूस हुआ जैसे वो मुझे पहचान ही ना सकी हो, और फिर अचानक उसने खुद को संभाला जैसे चक्कर आ गया हो। उसके होंठ 2-3 बार हिले, लेकिन उनसे आवाज नहीं निकल सकी थी। आपको यकीनन में याद नहीं आ सका फाखरा यकूबी? मैंने मुस्कुराते हुए कहा। अली? उसने घुटी घुटी आवाज में कहा। शुक्र है मेरा चेहरा आपको याद रह गया। अली? वो अपनी जगह से उठी और मेरे नजदीक बैठकर उसने मेरे दोनों हाथ पकड़ दिए। कोशिश के बावजूद उसकी जबान साथ ना दे पा रही थी, अलबत्ता हाथों पर गिरफ्त से उसके ज़हनी हिजान का अंदाजा हो रहा था। प्लीज फाखरा, ये मैं ही हूँ आपका खादिम, मैंने कहा। फाखरा के हिजान आहिस्ता आहिस्ता कम होता जा रहा था। उसने खुद को संभाल लिया और फिर अजीब अंदाज में बैठ गई। आपके सामने तो हम तालिब-इल्म हैं अली, आपके अजीम जज्बे के सामने तो हमारी गर्दनें खम है, लेकिन हमें इस सिलसिले में कुछ भी तो मालूम नहीं था, कोई इशारा भी तो नहीं था। अब सोच रही हूँ तो आपका वो ठहराव और आपका हल्कापन याद आ गया है। अब अंदाजा हो रहा है कि आप खामोश तमाशाई क्यों नजर आ रहे थे। मैं मुस्कुराता रहा। फाखरा देर तक जज्बाती कैफियत का शिकार रही और फिर भराई हुई आवाज में बोली, और आपने उस शख्सियत का इंकिशाफ कर दिया जिसके बारे में कोई नहीं जानता, कोई भी नहीं। अब आप मुझे सामरी जादूगर तो ना समझे मिस याकूबी। चंद बातों के अलावा मुझे कुछ नहीं मालूम। वैसे अबू हातिम कहाँ हैं? तेहराडू गए हैं, रात तक वापस आ जाएंगे। क्या कैफियत होगी उनकी आपके बारे में मालूम करके? मुझे ही शर्मिंदा होना पड़ेगा, लेकिन कोई बात नहीं, मैं इस शर्मिंदगी पर भी मसरूर हूँ। अबू हातिम मुझे जानते हैं? मैंने कहा। आप बहुत इनकिसारी बरतने हैं अली, कौन नहीं जानता आपको। बस इतना आगे ना बढ़ाओ मुझे, वरना मगरूर हो जाऊंगा। गरूर तो हमें आप पर अली। ब्लैक प्लान की खबरें पूरी दुनिया में छपी हैं। ओली बावर्ड के बारे में भी सबको ही मालूम हो गया है। बहुत बड़ा एजाज छीना है आपने उससे अली, बहुत जलील किया उसे। आपको इल्म है कि उस सिलसिले में बैरूत में कितनी खुशियां मनाई गई हैं। आप अमेरिका से इतनी जल्दी यहाँ कैसे पहुंचे अली? और आपने ये सब कुछ, वो ना जाने क्या क्या पूछने को जी चाह रहा है। मैं हंसता रहा। फिर मैंने कहा, हम तो काफी वक्त साथ गुजार चुके हैं फाखरा। अली, गोटे हिल से वापस जाकर मैंने आपके बारे में सारी तफसीलात मालूम की थी। गोटे हिल में नाइमा बर्क ने भी तो आपसे मुलाकात की थी। हाँ, कैसे हैं वो लोग? सब ठीक है। आपकी यादें उन्हें बेचैन रखती हैं, बल्कि शायद आप यकीन न करें, कुछ लोग आपके लिए एक दूसरे से बरगश्ता हो गए हैं। आपने एक अजीम शान रकम भी तो भिजवाई थी खैमा बस्तियों के लिए, वो मेरा फर्ज था फाखरा। और एक छोटी सी रकम के लिए आप पर शक किया गया था। गुजरी हुई बात है, मैं भूल गया हूँ। आप भूले नहीं हैं अली, वरना वापस बैरूत आ गए होते। क्या मैं बाहर रहकर अपना फर्ज भूल गया हूँ फाखरा? हरगिज नहीं। जो कुछ आप कर रहे हैं अली, उसे हमारी कौम कभी नहीं भुला सकेगी। आपने माइल जोशू को फना किया था। और छोड़ो फाखरा, यहाँ की बात करो। अबू आतम तो शायद मिस्री नजाद हैं। मैंने मौजू तब्दील करने की गर्ज से कहा। हाँ, 100%। लाइन ऑफ करोदल के बारे में आपको कुछ भी मालूम हो अली, लेकिन मैं दोबारा आपको तफसील बताऊंगी। मुश्तरका अरब यूनियन ने अफ्रीका की कुछ मुसलमान रियासतों के ताउन से लाइन ऑफ करोदल कायम की है और उसके लिए खतरनाक अंदरूनी इलाके मुंतखब किए गए हैं, जहाँ बैरूनी टेक्नीशियन और अरब ममालिक के इंजीनियरों ने असला साज फैक्ट्रियाँ लगाई हैं ताकि हथियारों के सिलसिले में दूसरे ममालिक पर इन्हिसार कम हो। ये निहायत कामयाब मंसूबे हैं, लेकिन ज़ाहिर है ये मुकम्मल राज में नहीं रह सकता। इसके लिए तलमकान इंतजाम किए गए जो अभी तक नाकाफी हैं। हमें अजीम साजिशों का सामना है जिसकी तफसील यकीनन
آپ کو معلوم ہوگی۔ جس حد تک مجھے معلومات ہیں ان کا کچھ حصہ تمہیں معلوم ہے۔ ہاں یقیناً، چنانچہ انتظامیہ امور کے لیے بھی یہاں کئی ملکوں نے اپنے سیکرٹ ایجنٹ بھیجے ہیں۔ فلسطینی گروپ میرے ساتھ آیا ہے۔ گوٹے ہل میں اسرائیلی منصوبے کو ناکام بنانے کے لیے بڑے اعزازات دیے گئے ہیں، حالانکہ میں نے مخلصانہ طور پر یہ رپورٹ تمہیں دی تھی اور صاف کہہ دیا تھا کہ میری کامیابی علی کی مرہون منت ہے۔ یہاں ابو حاتم مصر کی نمائندگی کرتے ہیں، اسی طرح شام غازی، نصر، فرہاد، سلامہ اور مسعود طلح وغیرہ ہیں۔ ہم لوگ افریقہ کے مختلف حصوں میں رہ کر جس حد تک ممکن ہو رہا ہے بیرونی کارروائیوں پر نگاہ رکھ رہے ہیں، لیکن صحرائے اعظم کے ایک ایک گوشے میں ان کو نہیں رکھا جا سکتا۔ ہم ایک دوسرے سے رابطہ بھی رکھتے ہیں۔ فیکٹریوں کی تباہی نے ہمیں چونکا دیا تھا۔ ہر چند کی تحقیقات کے لیے یہی رپورٹ ہے کہ تینوں جگہ اتفاقیہ حادثات ہوئے ہیں، لیکن وہ نہیں مانتا اور ہماری مشترکہ رائے تھی کہ کچھ نہ کچھ ضرور دال میں کالا ہے۔ آہستہ آہستہ اس کے شواہد بھی ملتے گئے، لیکن نہایت مبند انداز میں۔ ہماری تمام سوچیں گولڈین اسپائرو کی حد تک تھی، لیکن آپ کا انکشاف شاید کیا تھے فخرہ؟ پراسرار لوگوں کی پراسرار سرگرمیاں، وہ لڑکی میریا اور اس کے ساتھی۔ میں نے میریا پر براہ راست ہاتھ ڈال کر ایک لمبی چھلانگ لگانے کی کوشش کی تھی اور ان لوگوں کو ٹریس آؤٹ کر لیا تھا جو اس کے ساتھ کام کر رہے تھے، لیکن اس کے چند ساتھی پراسرار طور پر قتل کر دیے گئے، اور مجھے یہ بھی شبہ ہوا کہ میسن اور بیکر بھی کچھ مشتبہ ہو گئے ہیں، اس لیے میں نے انہیں ہلاک کر دیا۔ یہ صورتحال ہے، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں علی، ہماری یہی معلومات ہے جو آپ کی معلومات کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ فاخرہ نے کہا۔ نہیں فاخرہ، میرے سلسلے میں بہت زیادہ خوش فہمیوں میں مبتلا نہ ہو، میں بھی ابھی ابتدائی منزلوں میں ہوں۔ ہاں، اب کام ذرا بہتر انداز میں شروع ہو جائے گا، کیونکہ مجھے اپنے گروہ میں جگہ ضرور مل جائے گی۔ اپنے گروہ میں؟ فاخرہ نے نہ سمجھنے والے انداز میں کہا۔ کیا میں فلسطینی گروہ میں داخلے کی درخواست پیش کر سکتا ہوں؟ میں نے کہا، اور فاخرہ کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ کیا آپ مذاق کر رہے ہیں علی؟ کیوں؟ میں نے سوال کیا۔ کیا یہ ممکن ہے؟ کیا یہ ہو سکتا ہے؟ یہ فیصلہ تو آپ کو کرنا ہے فاخرہ۔ علی، آپ مجھے شرمندہ کر رہے ہیں۔ مجھ پر تو اس تصور سے شاید مرگ کسی کیفیت طاری ہو جائے کہ آپ پھر میری سرپرستی کریں گے۔ خدا کی قسم، اس تصور ہی سے میں خوشی سے کانپ رہی ہوں۔ تو پھر کانپنا بند کریں اور میری درخواست قبول کر لیں۔ میں خود کو آپ کی ماتحتی میں دے کر فخر محسوس کروں گی۔ یہ غلط ہو جائے گا فخرہ، مجھے اپنے درمیان ایک گمنام کارکن ہی رہنے دو، اسی میں فائدہ ہے۔ میں سمجھی نہیں، میرا نام منظر عام پر آ گیا تو بہت سے دوسرے لوگ اس طرف چل پڑیں گے، جن میں اولی وارڈ سر فہرست ہوگا۔ اس پاگل کو ابھی میں امریکہ میں ہی بھٹکانا چاہتا ہوں۔ جیسا آپ پسند کریں علی، لیکن آپ کو چھپایا کس طرح جا سکتا ہے؟ نمایاں کرنے کی بھی کیا ضرورت ہے؟ میں ابھی ابو حاتم کی حد تک اپنا تعارف مناسب سمجھتا ہوں۔ اگر وہ قابل بھروسہ انسان ہے تو بعض زیادہ سے زیادہ اس تک رہنے دو، ورنہ اسے بھی حقیقت نہ بتاؤ، میں یہاں سے فرار ہو جاؤں گا۔ فاخرہ سوچ میں ڈوب گئی اور پھر بولی، ابو حاتم مخلص اور مضبوط انسان ہے۔ اگر ہم اسے یہ راز رکھنے کی درخواست کریں تو ہم سے تعاون کریں گے۔ میں بھی یہ نہیں چاہتا کہ اسے بعد میں تم سے شکایت ہو جائے اور وہ یہ سوچے کہ تم نے اس پر بھروسہ نہیں کیا۔ خود میرے دین میں بھی یہی خیال ہے علی۔ ویسے مکمل اطمینان رکھیں، آپ ابو حاتم سے اگر اس سلسلے میں منع کر دیا تو وہ یقیناً ہم سے پورا تعاون کرے گا۔ بہت نفیس طبیعت انسان ہے، کسی حد تک آپ نے بھی اندازہ لگا لیا ہوگا۔ ہاں، اس کے اندر وحشت نہیں بلکہ سمجھداری ہے، میں نے جواب دیا۔ میرے ساتھ کچھ اور لوگ بھی یہاں آئے تھے جو مجھ سے بچھڑ گئے ہیں۔ سائیکا مائلر ریڈ پینتھر نامی ایک گروہ کی سربراہ ہے اور چند افراد کے ساتھ میری مدد کے لیے افریقہ آئی تھی۔ تیراڈو روانہ ہوتے ہوئے میں نے اسے آخری ہدایت دی تھی کہ وہ تیراڈو کی جانب چل پڑے، لیکن اس کے بعد میرا اس سے رابطہ ٹوٹ گیا۔ میری کلائی پر جو یہ گھڑی بندھی ہوئی ہے یہ ٹرانسمیٹر ہے اور اس کے ذریعے ہم ایک دوسرے سے رابطہ قائم رکھتے تھے، لیکن اب دوسری طرف سے سگنل ملنا بند ہو گئے ہیں اور مجھے خطرہ ہے کہ کہیں وہ دشمنوں کے ہاتھوں میں نہ پھنس گئی ہو۔ اسی دوران سب سے زیادہ وہی بیچاری نقصان اٹھاتی رہی ہے۔ مختصر میں تمہیں اس پروگرام میں اپنی شمولیت کی تفصیل بھی بتا دوں۔ کچھ کرم فرما، مثلاً وہ لوگ جو مائل جوشو کے کیس میں میری معاونت سے اپنے مقصد کے حصول میں کامیاب ہوئے تھے، دراصل فلسطینی مقاصد کے حامی لوگ ہیں۔ ان کا تعلق حالانکہ غیر اسلامی ملک سے ہے، لیکن فلسطینی معاملات میں وہ اتنے ہی سرگرم ہیں جتنے کہ ہم لوگ۔ اور سائیکا مائلر اور تائنا ہاڈو ہی نے میری رہنمائی اسٹیفن براکوڈا کی جانب کی تھی اور انہی کی تعاون سے میں یہاں تک پہنچنے میں کامیاب ہو سکا ہوں۔ سائیکا مائلر تو میرے ساتھ ہی سفر کرتی ہوئی یہاں تک بھی آئی ہے۔ میں نے اسے اسی لیے اپنے سے دور رکھا کہ میں اپنے طور پر آزادانہ کام کر سکوں، لیکن اس کی گمشدگی میرے لیے بہرحال پریشان کن ہے۔ کتنے افراد ہیں وہ؟ کافی ہیں، ان میں سے کچھ زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، لیکن میں سائیکا کے لیے خاص طور پر پریشان ہوں۔
بالکل فکر نہ کرو علی، بے شمار افراد اس لڑکی کی تلاش میں پھیل جائیں گے۔ اس پریشانی کو اپنے ذہن سے نکال دیں مسٹر علی، یہ ذمہ داری آپ میرے سپرد کر دیں، انہیں تلاش کر کے بہت جلد آپ تک پہنچا دیا جائے گا۔ گڈ۔ جیک کروشر کے سلسلے میں تمہارے ذہن میں یقیناً کچھ سوالات ہوں گے، تو اس کی مختصراً کہانی بھی میں تمہیں سنائے دیتا ہوں۔ میں نے کہا اور خود کو جیک کروشر کے روپ میں لانے کی تفصیل فاخرہ یعقوبی کو سنا دی۔ اس کے علاوہ گولڈین سپائرو کا قتل بھی میرے ہی ہاتھوں ہوا تھا، میں نے اسے بتایا۔ کیا؟ فاخرہ بری طرح اچھل پڑی۔ ہاں، ممبارڈو میں تھوڑی سی غلطی کی بنیاد پر گولڈین سپائرو میری جانب متوجہ ہو گیا تھا۔ اس شخص سے مجھے اسٹیفن براکوڈا کے بارے میں مزید تھوڑی سی معلومات حاصل ہوئیں، لیکن اس کا مزید زندہ رہنا میرے نزدیک مناسب نہ تھا۔ ابو آدم کا نام بھی پہلی بار گولڈین سپائرو ہی کی زبانی مجھے علم میں آیا۔ وہ مجھے ابو آدم کا آدمی سمجھتا تھا۔ اتنی بڑی شخصیت کو آپ نے اتنی آسانی سے ہلاک کر دیا۔ گولڈین سپائرو ممبارڈو میں جس طرح قدم جمائے ہوئے تھا وہ ہمارے لیے تشویشناک تھا، اور بارہ اس بارے میں سوچا گیا تھا کہ کسی طرح اس شخص کو راستے سے ہٹا دیا جائے تاکہ ہماری آمد و رفت میں آسانی پیدا ہو جائے۔ غازی ناصر خاص طور سے گولڈین سپائرو کے قتل سے خوش ہے، اور اس نے ایک میٹنگ کے دوران کہا تھا کہ جس شخص نے یہ کارروائی کی ہے اس نے بلا شبہ ہمارے مشن پر احسان کیا ہے۔ بیچارہ غازی ناصر، بھلا یہ بات کہاں جانتا تھا کہ احسان کرنے والا وہی شخص ہے جو مسلسل ہم پر احسان کیے جا رہا ہے۔ بار بار ان باتوں کا تذکرہ کر کے مجھے شرمندہ نہ کیا کرو فاخرہ۔ ہاں، اب تمام صورتحال تمہارے علم میں آ گئی ہے، اور آئندہ اقدامات کے لیے ہمیں بہت سوچ سمجھ کر فیصلے کرنے ہیں۔ ابو آدم آ جائے تو مجھے اس کے بارے میں فوری طور پر اطلاع دینا۔ بالکل، آپ اب آرام کریں، ہمارے درمیان طویل گفتگو ہو چکی ہے۔ ہاں، کیا آپ فوری طور پر میک اپ کرنا پسند کریں گے؟ اس کے لیے تمام سامان بآسانی مہیا ہو جائے گا۔ ابو آدم سے ملاقات کر لی جائے، اس کے بعد باقی کام ہو جائیں گے۔ تو پھر مجھے اجازت دیجیے، سب سے پہلے میں اپنی پہلی ذمہ داری نبھاؤں گی، یعنی آپ کی ساتھی سائیکا مائلر کی تلاش۔ خدا حافظ۔ فاخرہ یعقوبی باہر نکل گئی اور میں اپنی آرام گاہ میں خیالات کے بھنور میں گر گیا۔ یہ سب کچھ قابل اطمینان تھا، صرف ایک تردد تھا، اور وہ تھا سائیکا مائلر کے بارے میں۔ اس لڑکی کی زندگی مجھے بہت عزیز تھی۔ رات کو تقریباً 11:30 بجے فاخرہ یعقوبی ابو آدم کے ساتھ اندر آئی۔ ابو آدم بھی اسی طرح پرجوش نظر آتا تھا۔ گہری آنکھوں والا یہ سفید مصری نژاد بڑی دیر تک کھڑا مجھے دیکھتا رہا۔ غالباً فاخرہ یعقوبی نے اسے تمام صورتحال بتا دی تھی۔ پھر اس نے آگے بڑھ کر مسکراتے ہوئے کہا، آپ جیسی شخصیت سے ملاقات کر کے کسی عام انسان کو جس قدر حیرت ہو سکتی ہے مسٹر علی، آپ اس حیرت کو کم از کم 1000 سے ضرب دے لیں۔ حاصل وہی ہوگا جو اس وقت میری کیفیت ہے۔ یہ اچھا ہوا مسٹر ابو حاتم کہ فاخرہ یعقوبی نے آپ کو تفصیلات بتا دیں اور ڈرامائی کیفیت پیدا کرنے کی کوشش نہیں کی۔ کیا باقی صورتحال بھی آپ کے علم میں آ چکی ہیں؟ ہاں، تقریباً آپ سے متعلق سب کچھ۔ فاخرہ بہت زیادہ جذباتی ہو رہی ہیں۔ انہوں نے اس برق رفتاری سے مجھے یہ سارے واقعات سنائے کہ ابتدا میں تو میری عقل بھی میرا ساتھ نہیں دے سکی، پھر بمشکل تمام میں نے اپنے آپ کو سنبھالا ہے۔ میں آپ سے متفق ہوں علی، اور ایک بات کا آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ بات صرف ہم دونوں کے درمیان رہے گی کہ ہمارے ساتھ ہماری رہنمائی کرنے والا علی یار خان ہے۔ بہت شکریہ ابو حاتم، یہ صرف آپ لوگوں کی محبت ہے کہ آپ نے مجھے اتنا بڑا مقام دے دیا ہے۔ ہم دوسری باتوں میں وقت ضائع کرنے کی بجائے کام کی باتوں پر آتے ہیں۔ آپ نے تیراڈو میں اسٹیفن براکوڈا کے بارے میں تحقیقات کر لی ہیں۔ ممبارڈو سے موصول شدہ رپورٹ وصول کر کے ہی میں یہاں تک پہنچا ہوں۔ بلا شبہ ان حالات میں اسٹیفن براکوڈا کی موجودگی تسلیم کی جا سکتی ہے، اور اب تو وہ یقین کی حد میں ہو گئی ہے، کیونکہ پہلے ہمیں آپ کی شخصیت کا علم نہیں تھا۔ اسٹیفن براکوڈا کے بارے میں جو معلومات مجھے حاصل ہوئی ہیں وہ میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ لائن آف کروزل میں اس کی موجودگی کے بارے میں یہ رپورٹ ہے۔ میں صرف یہ بات جاننے کا خواہش مند ہوں کہ اس سلسلے میں آپ میری کچھ مدد کر سکتے ہیں۔ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا مسٹر علی، ہم تو ابھی اس بات سے ہی واقف نہیں تھے کہ وہ یہاں موجود ہے۔ آپ کو تمام تر ذمہ داری سنبھالنا ہوگی۔ اگر آپ چاہیں تو ہم آپ کو یہاں موجود تمام گروپس کا کنٹرولر بنا سکتے ہیں۔ میں عرض کر چکا ہوں کہ ابھی میں زیادہ الجھنیں نہیں پالنا چاہتا۔ ہاں، اگر آنے والے وقت میں اس کی ضرورت محسوس ہوئی تو میں اپنے آپ کو سامنے لا کر اپنے دشمنوں کو چوکنا کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ وہ اپنی کارروائیوں کا رخ تبدیل کریں اور مجھے ان کی تلاش میں آسانی ہو۔ لیکن ابھی میں ایک گمنام آدمی کی حیثیت سے فاخرہ یعقوبی کے ساتھ چند چھوٹے موٹے کام کرنا چاہتا ہوں۔ ہم سب آپ کے ساتھ مکمل تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں۔ مسٹر علی، آپ یقین کریں کہ یہاں ہماری خواہش مخلصانہ طور پر یہی تھی کہ عرب مشترکہ تنظیم جس نے پہلی بار یہ قدم اٹھایا ہے پورے اعتماد کے ساتھ اپنے مشن کو آگے بڑھانے میں کامیاب ہو جائیں، اور اس کے لیے ہماری اپنی کوئی کوشش پیچھے نہیں۔ ہمیں صرف اپنے دشمنوں کے خلاف نبرد آزما رہنا ہے، یہی ہمارا سب سے بڑا مقصد ہے۔ اس
जिसमें मैं आपके साथ हूँ अबू हातम, मैंने जवाब दिया। काफी देर तक अबू हातम अपनी हैरत व अकीदत का इजहार करता रहा और मुझसे सवाल करता रहा। चूंकि फखर याकूबी ने उसे वो तमाम बातें बता दी थी, इसलिए उनकी रोशनी में भी उसने चंद सवालात किए और फिर मुझे आराम करने के लिए छोड़ दिया गया। उस रात काफी देर तक मैं मौजूदा सूरत हाल के बारे में सोचता रहा। बिलाशुबा बड़ी जिम्मेदारी थी, लेकिन ये सवाल पैदा होता था कि इसे पूरा करने के लिए क्या इकदामात किए जाएं। साइका माइलर की बजाय अब कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन सबसे बड़ी बात तो यही थी कि कम अज़ कम उसकी खैरियत तो मालूम हो जाए। ये तो पता चल जाए कि वो किन हालात में है और उसकी मौजूदा पोजीशन क्या है। दूसरे दिन भी कई मुलाकातें उन लोगों से हुईं। अबू हातिम ने मुझे बताया कि साइका माइलर की तलाश के लिए उन तमाम रास्तों की छानबीन की जा रही है जो उसकी गुजरगाह थे, और बहुत जल्द यकीनन कुछ न कुछ पता चल ही जाएगा। मैं खामोश रहा था। 3 दिन इसी जगह गुजर गए। साइका माइलर या उसके साथियों की तलाश में मुकम्मल तौर पर नाकामी हुई थी। ट्रांसमीटर तो मुकम्मल तौर पर ही डेड हो गया था। यूं लगता था जैसे दूसरी तरफ के ट्रांसमीटर ज़ाया कर दिए गए हों। 3 दिन के बाद मैंने ज़हन से साइका माइलर का ख्याल निकाल दिया और ये तसव्वुर कर लिया कि या तो वो मर चुकी है या फिर किसी ऐसी मुसीबत का शिकार हो गई है जिसके बारे में पता लगाना तकरीबन नामुमकिन है। साइका माइलर की वजह से मैं अपने इस मिशन को पस्से पुश्त नहीं डाल सकता था। चुनाचे चौथे दिन दोपहर को मैंने फखरा याकूबी को तलब कर लिया। अबू आदम सुबह के नाश्ते पर ही मुझे इतला दे चुका था कि वो मिम्बाडू जा रहा है और शायद उसकी वापसी में 2-3 दिन लग जाएं। जाते हुए मैंने उससे कह दिया था कि मुमकिन है वापसी में उससे मुलाकात न हो। फखरा याकूबी ने पुरतजस्सुस निगाहों से मुझे देखते हुए कहा, कहिए अली, कोई प्रोग्राम तरतीब दिया है आपने? बात यह है फखरा कि तुम्हारे साथ आए हुए तमाम एजेंट इस सिलसिले में कुछ न कुछ कर रहे हैं और वो सब जाहिर है कि मामूली सलाहियतों के मालिक अफराद नहीं होंगे। मैं अपनी तमाम तर तवज्जो स्टीफन बराकूडा की तलाश में सर्फ करना चाहता हूँ और उसके लिए मेरी ख्वाहिश है कि सिर्फ चंद अफराद पर मुश्तमिल एक ग्रुप बना लिया जाए। क्या इसमें मैं भी शामिल हो सकती हूँ? फखरा याकूबी ने कहा, हाँ क्यों नहीं, तुम्हारी शमूलियत तो बेहद ज़रूरी है। मैंने कहा, इस ग्रुप का तरीकाकार क्या होगा? फखरा ने सवाल किया। हम आती दांत तलाश करने वाली मुहिम जो अफराद की हैसियत से लाइन ऑफ क्रोजल के आसपास सफ़र करेंगे, उस पट्टी के बारे में तुम्हारी मालूमात यकीनी तौर पर मुकम्मल होंगी। उस पर सफ़र करते हुए हम इतराफ़ पर निगाह रखेंगे। मेरा असल मकसद स्टीफन बराकूडा तक पहुंचना है। स्टीफन बराकूडा तक पहुंच जाऊं, उसके बाद आइंदा इक़दामात का फैसला करूंगा। मैं समझती हूँ अली, हमारी ये पार्टी कम अज़ कम कितने अफराद पर मुश्तमिल होना चाहिए? ज़्यादा से ज़्यादा 6 अफराद, जिनमें हम दोनों भी शामिल हों। ऐसे 4 अफराद का तयन तुम्हें करना है जो मजमूई तौर पर एक पूरी फौजी यूनिट की हैसियत रखते हों। ये मेरी जिम्मेदारी है। इस मुहिम की दीगर तैयारियों के लिए एक फहरिस्त बनाना होगी अली, क्या मुझे उसकी इजाज़त है? हाँ यकीनन, मैंने कहा। चंद घंटों के अंदर फाखरा ने मुझे फहरिस्त पेश कर दी। ज़रूरियात की जिन चीज़ों का उसने इंतखाब किया था उसी से उसकी जहानत का अंदाजा होता था। उसने कहा कि इनके उसूल के लिए उसे तैराडू जाना होगा। अगर आप मेरे साथ तैराडू चलना पसंद करें तो मुझे खुशी होगी। ज़रूर, मैं मिम्बाडू देख चुका हूँ, लेकिन तैराडू देखने का ज़्यादा वक्त नहीं मिला, तो फिर ज़रूर चलिए। फाखरा ने पुरमसरत अंदाज में कहा। मैं तैराडू की एक झलक देख चुका था, लेकिन वो ना देखने के बराबर थी। लैंड रोवर का पुरखतर सफर इस बार दिलचस्प महसूस हुआ था। एक्वाइन से तैराडू जाते हुए पहाड़ी रास्ते अफ्रीका की दिलचस्प मनाजरकशी करते थे। रास्ते में कोई काबिल जिक्र वाकया पेश नहीं आया था। फाखरा ने कहा, अरब सरमायाकारी ने मुकामी लोगों बल्कि लाइन ऑफ क्रोजल के तमाम कबीलों को जिंदगी की बहुत सी परेशानियों से आज़ाद कर दिया है। पहले ये लोग बहुत सख्त और परेशान कुन जिंदगी गुजारते थे, लेकिन अब ये खुशहाल है। लेकिन इस बात का ख्याल रखा गया है कि खुशहाली आराम तलबी की हद तक ना हो जाए, यही उन्हें कंट्रोल करने का तरीका है। इसके अलावा तैराडू या लाइन ऑफ क्रोजल को स्याहों से दूर रखने की खास कोशिश की गई है, इसलिए यहाँ होटल टाइप की कोई चीज़ नहीं बनाई गई। अलबत्ता मुकामी कारकुनों के लिए सरकारी गेस्ट हाउस है जहाँ खुसूसी कार्ड रखने वाले लोग क़याम कर सकते हैं। स्याहों के लिए कोई बेहतर इंतजाम नहीं है, बल्कि उन्हें परेशान करने के लिए यहाँ के लोगों को आज़ादी है। ये इसलिए किया गया है कि यहाँ बेमकसद लोग ना आए जाएं। लकड़ी के वो मकानात क्या हैसियत रखते हैं जहाँ तुमने 6 नंबर को तलाश करने की कोशिश की थी? मुकामी लोगों ने अपने तौर पर ये मकानात बनाए हैं जहाँ लोग क़याम करते हैं, लेकिन अमूमन लूट जाते हैं। ये इलाका ख़तरनाक इलाकों में शुमार होता है। शहरी आबादी की क्या पोजीशन है? मिली जुली आबादी है। रिसर्च करने के बहुत से बैनुल अक़वामी इदारे भी हैं जो मुकामी लोगों की इजाज़त से यहाँ मौजूद हैं, लेकिन उनकी अफरादी हैसियत महदूद है और उन पर निगाह रखी जाती है। उनके लिए कवानीन है। कवानीन कौन नाफज करता है? ये हक मुकामी सरदारों को हासिल है जिन्हें तरबियत दी गई है। अनोखी जगह है, मैंने दिलचस्पी से कहा। फिर हम उस अनोखी आबादी में पहुंच गए।
सरकारी रेस्ट हाउस बहुत उम्दा बने हुए थे जिनमें तमाम सहूलतें मौजूद थी। फाखरा ने कहा, मैं अपने काम अंजाम दे लूं, जिन लोगों से मैं मिलूंगी उनसे आपका तारुफ मुनासिब नहीं है, इसलिए तुम मुतमईन होकर अपना काम करो, मैं अपने तौर पर यहाँ की सियाहत करूंगा। मैंने उसका मतलब समझकर कहा, कहीं किसी उलझन में फंस जाओ तो ये सुर्ख कार्ड दिखा देना, इसे यहाँ के तमाम बाशिंदे पहचानते हैं। फाखरा ने सुर्ख रंग का एक छोटा सा कार्ड मेरे हवाले करते हुए कहा, जिस पर एक सुनहरी गाय की तस्वीर बनी हुई थी। फाखरा चली गई। मुझे अंदाजा नहीं था कि यहाँ कितना वक्त लग जाएगा, इसलिए मैं रेस्ट हाउस से बाहर निकल आया। बाहर निकलते हुए नाक के नीचे घनी मूंछों के अस्टेट और तारीख शीशों वाले चश्मे का इजाफा कर लिया था, जिससे आर्दी तौर पर शक्ल तब्दील हो गई थी। फाखरा काफ़ी हद तक मुझे तैराडू के बारे में बता चुकी थी। मैं जनूब की कदीम आबादियों की तरफ निकल गया। स्याफाम लोगों की बदली हुई हालत का अंदाजा साफ हो रहा था। उन लोगों के लिए इतनी ही खुशहाली काफ़ी थी। उनकी आंखों में खैर मकदम के आसार थे। औरतें मोतियों की चादरों वाले लहंगे पहने छोटी छोटी कदालों के साथ जमीन कूदती नजर आती थी। जहां मकई की काश शुरू होने वाली थी, सुर्ख चादरों और खेसों में लिपटे मर्द बट्टी के झोंपड़ों के सामने बैठे गप्पे लगाते नजर आते थे। झोंपड़ियों की दीवारें रवायती नक्शो निगार से आरास्ता थी। कुछ लोग घोड़ों पर सवार इतराते फिर रहे थे। दंग दड़ंग बच्चे तरह तरह के खेलों में मसरूफ थे। उनमें 13 और 14 साल की लड़कियां भी उनके साथ खेल रही थी, जिनकी मासूमियत उनकी खुद से बेनियाजी का इजहार करती थी। कुछ और आगे बढ़ा तो ऊंचे नीचे पहाड़ी सिलसिले नजर आए, जिनके दरमियान एक गहरी वादी और इसमें गिरता हुआ एक आबशार मौजूद था। शाम को तैराडू की मुहज्जब आबादी देखी। यहाँ गैर मुल्कियों की खासी तादाद नजर आई थी। अरब बाशिंदे भी थे। सड़कों पर कोजाल जमाए गए थे, जहाँ खाने पीने की एशिया मिल रही थी। रात को फाखरा वापस आ गई। मैं इससे कबल ही रिहायशगाह में पहुंच गया था। हेलो अली, उसने थके थके अंदाज में कहा और बाल समेटकर एक कुर्सी पर दराज हो गई। थकी हुई मालूम होती हो, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। बहुत थक गई हूँ, उसने कहा और जवाबन मुस्कुराई। ओहो, क्या बहुत भाग दौड़ करना पड़ी? हाँ, मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात करनी पड़ी, थोड़ा सा खुशगवार सफर भी करना पड़ा। खच्चरों का सफर बदन के जोड़ खोल देता है। खच्चरों का सफर? मैंने ताज्जुब से कहा। तैराडू की मगरबी पहाड़ियों में स्टोर है, कोई 12 मील के फासले पर वहां जाना पड़ा था। उस तरफ सिर्फ खच्चरों पर या पैदल सफर किया जा सकता है। स्टोर? मैंने सवालिया अंदाज में कहा। जहाँ जरूरत की एशिया जखीरा हैं, उसने वजाहत की। हूँ, काम हो गया मुकम्मल। मैंने बहुत वक्त बचा लिया, हम चाहें तो वापस चल सकते हैं। क्यों ना चाहेंगे, मैंने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन सुबह से पहले नहीं। फाखरा हंस पड़ी। उसी वक्त एक स्याहवाम काफी के बर्तन उठाए अंदर दाखिल हो गया। उसने बर्तन रखे और खामोशी से वापस मुड़ गया। मैं क्या कर आई थी? मैं बनाता हूँ, मैंने आगे झुकते हुए कहा। नहीं अली, ये एजाज मेरे पास रहने दे। वो जल्दी से सीधी हो गई और फिर उसने काफी बनाकर मुझे दे दी। मैंने यहाँ भी लोगों को साइका की तलाश पर मुकर्रर कर दिया है और उन्हें हुक्म दिया है कि अगर मैडम साइका मिल जाएं तो तैराडू में उन्हें क़याम की बेहतरीन सहूलतें मुहैया की जाएं और एक पैगाम दे दें कि अली का इंतज़ार किया जाए। गुड, ये तुमने अच्छा किया। आपका वक्त कैसा गुजरा? आराम किया या सैर को निकल गया था? मैंने मुख्तसरन कहा। गुड, मतलूबा अशिया रात ही को मिल जाएंगी। सफ़र के लिए लैंड रोवर इस्तेमाल करेंगे या घोड़े? मेरे ख्याल में लैंड रोवर ज़्यादा मुनासिब रहेगी। हाँ, जहाँ तक मुमकिन हो सका। वैसे अगर घोड़े मतलूब हुए तो रास्ते से भी लिए जा सकते हैं, फाखरा ने मुस्कुराते हुए कहा। 2 आदमी यहाँ से हमारे साथ चलेंगे, एक मैकनो हो जाएगा और चौथा बुड। बुड को हम संकी सोल्जर कहते हैं, लेकिन वो हर मर्द की दवा है। हड्डियों की तकलीफ का माहिर जड़ी बूटियों से इलाज करता है। बेहतरीन मोटर मैकेनिक, बेहतरीन निशानाबाज और न जाने क्या क्या। कहाँ पाया जाता है? मैंने सवाल किया। वहीं एक वाइन में, फाखरा हंस कर बोली। चंकी सोल्जर क्यों कहते हो तुम उसे? बस जरा सा खिसका हुआ है, लेकिन अहकामात की पाबंदी करता है। अगर वो मस्करा है तो नहायत संजीदा। तुम्हें उसकी हरकत पर लुत्फ आएगा अली। वैसे भी दौरान सफर हमारे लिए बहुत दिलचस्प होगा। दूसरे लोगों के बारे में क्या तफसील है? मैंने सवाल किया। आतिफ और लुत्फी हमारे साथ यहीं तैराडू चलेंगे। दोनों फलस्तीनी बाशिंदे हैं, इंतहाई दलेर, नडर, ताकतवर और चुस्त व चालाक, मौके की नज़ाकत को समझने वाले और हर हुक्म पर आंखें बंद करके अमल करने वाले। गुड। मैकनो गालबन वही तवीलुल कामत अफ्रीकी है जो एक्वाइन में। हाँ, मैकनो बेहद वफादार इंसान है। यूं समझो यही बाहर का आदमी है जिसे हम साथ लेंगे। लेकिन अबू हातिम का बहुत कदीम दोस्त है और अबू हातिम उस पर मुकम्मल एतमाद करता है। अफ्रीका की लातादाद जबानों से वाकिफ है और जिस्मानी तौर पर तुम उसे एक बिल्डोजर कह सकते हो। यकीन करो, बाज औकात तो वो छोटे मोटे दरख्त तक उखाड़ कर फेंक देता है। हमारे लिए बहुत काम का आदमी साबित होगा।
ٹھیک ہے، اس طرح یہ چاروں افراد مکمل ہو گئے۔ ہاں، اور اس طرح ہماری 6 آدمیوں پر مشتمل فوج مکمل ہو جاتی ہے۔ باقی چیزیں فہرست کے مطابق حاصل کر لی گئی ہیں علی۔ اگر کوئی اور چیز آپ کے ذہن میں ہو تو برائے کرم مجھے بتا دیں۔ نقشوں کے بارے میں کچھ ذہن میں رکھا ہے؟ میکرو ان علاقوں سے بخوبی واقف ہے، لیکن میرے خیال میں جیسا کہ ہم نے طے کیا ہے کہ ہم لائن آف کروزل کے ساتھ ساتھ سفر کرتے رہیں گے، تو یہی مناسب ہوگا کہ ہم کسی بھی صورت میں اس سے زیادہ دور نہ ہٹیں۔ نہیں فخرہ، اسٹیفن براکوڈا کے بارے میں میری معلومات زیادہ نہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی جڑیں مضبوط کر کے یہاں داخل ہوا ہوگا، لہٰذا ہمیں بھی ہر بات کے لیے تیار رہنا چاہیے اور اپنی تیاریوں کے سلسلے میں کسی بھی امکان کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ میکنوں سے مشورے کے بعد یہ کام بھی کر لیا جائے گا، یہ زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے، فاخرہ نے جواب دیا۔ رات کو عاطف اور لطفی پہنچ گئے۔ وہ دونوں خوش شکل نوجوان تھے، چہروں ہی سے زندہ دل معلوم ہوتے تھے۔ فاخرہ نے مجھ سے تعارف کرایا، لیکن شاید اس نے انہیں میرے بارے میں زیادہ تفصیل نہیں بتائی تھی۔ انہوں نے رسمی طور پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وہ اس مہم پر تمام احکامات کی تعمیل کریں گے۔ فاخرہ نے انہیں اسی ریسٹ ہاؤس میں قیام کرنے کی پیشکش کر دی، اور ان میں سے ایک نے کہا کہ انہیں تھوڑی دیر کی اجازت دی جائے کیونکہ وہ اپنا سامان نہیں لائے۔ وہ چلے گئے تو فاخرہ نے مجھ سے کہا، علی، اگر میں تمہارا ان سے مکمل تعارف کرا دیتی تو ان کی حالت قابل دید ہوتی۔ مناسب نہیں ہے فاخرہ، یہ تم نے اچھا کیا، مجھے اس بات سے خوشی ہوئی۔ میں نے جواب دیا، یہ دونوں بھی تنظیمی سے تعلق رکھتے ہیں، مخلص اور جری لوگ ہیں، لیکن شاید تمہاری صورت سے آشنا نہیں ہے۔ تنظیم کے تمام افراد تو مجھے نہیں جانتے۔ یہ بات نہیں، انہیں نام بتا دو پھر تماشا دیکھو، فاخرہ نے کہا۔ عاطف اور لطفی تھوڑی دیر کے بعد واپس آ گئے۔ دوسری صبح ہم واپس ایکوائن پہنچ گئے۔ ابو آتم واپس نہیں آیا تھا، لیکن ہمیں اس کی واپسی کا انتظار بھی نہیں تھا۔ میگنو اور بوڑھ سے بھی ایکوائن میں میرا تعارف کرایا گیا۔ بوڑھ ایک پستہ قامت اور مٹیالے رنگ کا آدمی تھا، چہرہ داڑھی مونچھوں سے بے نیاز، بدن بھاری، ہاتھ پاؤں مضبوط۔ میرے تمام ساتھی پوری توجہ اور دلچسپی سے اس مہم کے لیے تیار ہیں مسٹر علی، میں ان سب سے بات کر چکی ہوں۔ بوڑھ نے لینڈ روور چیک کی ہے اور ایک کیریئر کے اضافے کی تجویز پیش کی ہے جو چھت پر لگایا جائے گا، اور یہ بھی کہا ہے کہ یہ کیریئر اس کے پاس موجود ہے جسے صرف 10 منٹ میں فٹ کیا جا سکتا ہے۔ بوڑھ نے انگلی اٹھا کر سرخ گول گول آنکھیں نچاتے ہوئے کہا، مسٹر بوڑھ کے ذمہ اس سفر کے اہم معاملات ہیں۔ ویسے فاخرہ، کیا ہمارے ساتھیوں کی اس مہم کی پوری تفصیل معلوم ہے؟ نہیں، یہ کام کا لیڈر ہے، میں اس کی اجازت کے بغیر یہ کیسے کر سکتی تھی؟ فاخرہ نے مسکراتے ہوئے کہا، ہمیں ہدایت ملتی رہیں اور ہم اس کے مطابق کام کرتے رہیں گے مسٹر علی، اس سے زیادہ کی کیا ضرورت ہے؟ میکنو بولا۔ اس اعتماد کا شکریہ میکنو، لیکن میں خود بھی اپنے ساتھیوں کو اتنا اعتماد دینا چاہتا ہوں۔ لائن آف کروزل کے تحفظ کے لیے ہم سب نے خود کو وقف کیا ہے، اور ہمارا ایک بدترین دشمن اسٹیفن براکوڈا ہمارے مقابلے پر ہے۔ یہ شخص لائن آف کروزل کی 3 فیکٹریاں تباہ کر چکا ہے۔ ہمیں اسے تلاش کر کے ختم کرنا ہے۔ وہ کہاں ہے اور کس حیثیت سے ہے یہ ہمیں نہیں معلوم۔ یہ مہم اس کی تلاش کے لیے ہے۔ ہماری خدمات آتے ہیں چیف، آپ ہمیں کہیں پیچھے نہ پائیں گے۔ کل صبح ہمارے اس سفر کا آغاز ہوگا۔ ہم صبح کا انتظار کر رہے ہیں، بوڑھ نے کہا، اور آنکھیں بند کر لیں۔ بہتر ہے، یہ انتظام تم اپنی رہائش گاہ میں جا کر کرو۔ اوکے میڈم، بوڑھ نے جواب دیا اور کان دبائے ہوئے خاموشی سے باہر نکل گیا۔ باقی لوگ بھی اسی کے ساتھ چلے گئے۔ تمام لوگ اطمینان بخش اور دلچسپ ہیں، میں نے فاخرہ سے کہا۔ شکریہ علی۔ ہاں، ابھی تھوڑی دیر قبل ابو حاتم نے وائرلیس پر رابطہ قائم کیا تھا۔ ان چکور بکسوں کے بارے میں رپورٹ مل گئی ہے جو تم بریف کیس میں لائے تھے۔ اوہ گڈ، کیا رپورٹ ہے؟ میں نے تجسس سے پوچھا۔ وہ اٹامک ڈائنامائٹ ہے، انتہائی خوفناک، ایک چھوٹے سے باکس میں 1.5 ٹن بارودی قوت ہے۔ انہیں بیروت روانہ کر دیا گیا ہے۔ کاغذات کی جانچ پڑتال ہوئی؟ ان کی رپورٹ ابھی نہیں ملی، فاخرہ نے کہا۔ میں گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ کچھ توقف کے بعد میں نے پوچھا، ڈریگور کا کیا رہا؟ اسے تیراڈو لے جایا گیا ہے، ابو آدم اس کے بارے میں جو مناسب سمجھیں گے کریں گے، فاخرہ نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، میں نے گہری سانس لے کر کہا۔ رات کو بھی آرامی رہی تھی، میں صورتحال پر غور کرتا رہا۔ گولڈین اسپائرو سے مجھے صرف اتنا ہی معلوم ہوا تھا کہ اسٹیفن براکوڈا تیراڈو ہی میں ہے، لیکن کہاں اور کس حیثیت میں ہے یہ معلوم نہیں ہو سکا۔ پھر اس کی اطلاع کا یہ بھی مطلب نہیں تھا کہ اسے صرف تیراڈو کی شہری آبادی میں ہی تلاش کیا جائے۔ اگر ایسا کہا بھی جاتا تو اس اعتبار سے بھی غلط ہوتا کہ ہم براکوڈا کو ہوشیار کر دیتے، لہذا میں نے یہی مناسب سمجھا کہ تیراڈو سے دور رہتے ہوئے براکوڈا کا سراغ لگایا جائے۔ اس طرح ہمیں ایک فائدہ اور بھی حاصل ہو سکتا تھا، اور وہ یہ کہ براکوڈا کے جو آدمی لائن آف کروزل کے سلسلے میں یہاں پھیلے ہوئے تھے وہ بھی نظر میں آ جاتے۔ دوسری صبح مزید کوئی تاخیر نہ کی گئی اور ہم لوگ تیار ہو کر چل پڑے۔
ایکوائن کے بارے میں شبہ تھا کہ وہاں کچھ پرے اسرار لوگ موجود ہیں، اس لیے وہاں سے اصل شکلوں میں ہی نکلا گیا، لیکن تقریباً 5 میل کے سفر کے بعد ایک جگہ قیام کر کے حلیے تبدیل کر لیے گئے۔ عاطف اور لطفی نے افریقیوں کی شکلیں بنا لیں، بوڑھ نے اسی لباس پر اکال باندھ لیا، بیکنو چست لباس میں آ گیا، اس نے اوپری بدن بریانہ کر لیا تھا اور پیشانی پر پیلے رنگ کی پٹی باندھ لی تھی۔ اس کا دیوک آمد بدن خوفناک خد و خال بہت متاثر کن تھے۔ بوڑھ لینڈ روور ڈرائیو کر رہا تھا، میں اور فخرہ اس کے پاس ہی بیٹھے ہوئے تھے۔